अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सबको ईद मुबारक हो। और ईद के इस मौके पे इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर मुनीर खान हैं। टेम्पा से फ्लोरिडा में होते हैं। और हम मुझे तो सोशल मीडिया के ज़रिए पता चला कि ये पाकिस्तान भी आए थे एक वफ़द के हमरा। और यहाँ पे इनकी बहुत अहम मुलाकातें हुई। और बुनियादी जो मकसद बताया गया था कि पीटीआई इमरान खान से जुड़े हुए जो मामलात हैं, पाकिस्तान की जो स्टेबिलिटी है, इस वक्त जो सियासी अदम इस्तेहकाम है, उसको कैसे ख़त्म किया जाए, कैसे जिसको कहते हैं हीलिंग द वुंड्स, वो प्रोसेस कैसे शुरू किया जाए। तो उसके बाद बहुत सारे इल्ज़ामात आ रहे हैं सोशल मीडिया में, अच्छे में गोइयाँ हो रही हैं। पूरा जो 6-7 लोगों का वफ़द था इस्लामाबाद आया बहुत मुख्तसर दौरे पे, उसके पे इल्ज़ामात भी बहुत लग गए कि जी इन्होंने जो पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी है उसको आ, तकसीम भी कर दिया है, और ये कि 3-4 साल की बड़ी कोशिशें थी उस पर भी पानी फेर दिया। तो हमने सोचा कि क्यों ना हम बराह रास्त डॉक्टर मुनीर खान से पूछें कि क्योंकि वो वफ़द के हमरा थे कि डॉक्टर साहब पहले तो आपको भी ईद मुबारक हो, सलाम भी। अ, और बुनियादी सवाल यही है कि आप के दौरे का बुनियादी मकसद एक बार फिर अगर आप सब लोगों को बता दें कि दौरे का मकसद क्या था, किन वाद को क्या वादे किए गए थे आपसे आपके इस्लामाबाद आने से पहले। जी अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज़ भाई, बहुत बहुत शुक्रिया अपने प्रोग्राम पे बुलाने का। आपको भी और जितने भी आपके सुनने वाले अहबाब हैं उन सबको ईद मुबारक। तो इम्तियाज़ भाई देखें, आपके साथ मैं पहले भी काफ़ी प्रोग्राम कर चुका हूँ। बेसिकली जो भी हम लोग एक्टिविटीज़ एक्टिविज़म कर रहे थे वाशिंगटन डीसी में, पाकिस्तान में जो ह्यूमन राइट्स और डेमोक्रेसी पे जो क्राइसिस बना हुआ है उसके खिलाफ जो हमारी जिद्दोजहद थी, मैं आपके साथ काफ़ी अरसे थे, हम लोगों ने वी हैव डन लॉट ऑफ शोज टुगेदर। तो यू अंडरस्टैंड एग्जैक्टली कि मेरा जो बिलीव था अभी तक, या मेरे जो हमारे जो साथी हम लोग का जो बिलीव था, हम किस नज़रिए पे हम लोग काम करें, हमारा नज़रिया जैसे था वो अभी भी वैसा ही है, उसमें कोई तब्दीली ऑब्वियसली नहीं आई है और ना कभी आएगी इंशाल्लाह। देखें अब जो मूवमेंट जो है डायस्पोरा की, वो बहुत डाइवर्स मूवमेंट है। उसमें डिफरेंट ग्रुप्स इन्वॉल्व हैं, डिफरेंट सोच के लोग इन्वॉल्व हैं। तो हमारा जो ग्रुप जो था उसको अप्रोच किया गया था। बेसिकली हमारे जो आतिफ खान भाई जो हैं, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोर कमेटी के भी मेंबर हैं, तो उन्होंने हमें अप्रोच किया था कि भाई एक अपॉर्चुनिटी उनको नज़र आ रही है जिसमें कि एक ऐसी अपॉर्चुनिटी हो सकती है कि दूसरी साइड के साथ बातचीत डायरेक्टली की जा सके। क्योंकि अभी तक जितना भी ओवरसीज को जो इन्फॉर्मेशन आ रही थी वो बेसिकली इनडायरेक्ट आ रही थी, कभी डायरेक्ट इंटरेक्शन ओवरसीज डायस्पोरा की इस्टेब्लिशमेंट से नहीं हुई थी। तो हम लोग काइंड ऑफ शूटिंग इन द डार्क की सिचुएशन थी सो फार। तो उसमें उनके एक दोस्त हैं, तनवीर अहमद साहब, जो कि ह्यूस्टन में काफ़ी माशाल्लाह सक्सेसफुल बिजनेसमैन है। तो उनके काफ़ी ताल्लुकात हैं इमरान खान भाई से भी, और जो हमारे इस्टेब्लिशमेंट के जो दोस्त अहबाब हैं उनसे भी उनके काफ़ी गहरे ताल्लुकात हैं। तो उन्होंने ये प्रपोजल पेश किया था आतिफ खान को कि यार देखो, आई एम इन अ पोजीशन कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा पोलराइजेशन आ गई है, एंड सो फार हमें कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा कि इस क्राइसिस को कैसे ख़त्म किया जाए, और मुल्क के बड़े मसले भी हैं जो सबके सामने हैं। तो मैं ये इनिशिएटिव लेना चाहता हूँ, अगर आप लोग एग्रीएबल हैं तो मैं दूसरी साइड से भी बात कर सकता हूँ, और इस बात को एटलीस्ट बातचीत शुरू की जाए कि एटलीस्ट सी इफ देयर समथिंग कैन बी डन। तो आतिफ भाई ने उनको कहा कि डेफिनेटली आप इसको जो है उनसे बात करके देख लें। तो ये तो तनवीर भाई ने फिर, आई एम श्योर ही स्पोक टू सम क्रेडिबल पीपल एस्टेब्लिशमेंट के जो हैं पाकिस्तान में, और उन्होंने भी अपनी कंसेंट जाहिर की कि यस वो भी इंटरेस्टेड होंगे इस तरह की बातचीत में, क्योंकि उनका भी एक बहुत ज़्यादा ट्रस्ट डेफिसिट भी है ओवरसीज़ के साथ, और काफ़ी उनके मसले मसाइल चल रहे हैं। तो उन्होंने भी आई थिंक हमें गेज करने के लिए उन्होंने कहा कि ठीक है, जो भी ग्रुप है जो इंटरेस्टेड है तो वो उनसे बात करने में होंगे। तो ये इसका बैकग्राउंड था कि इस तरह ये बातचीत पे हमें उन्होंने रीच आउट किया आतिफ भाई ने। हमने कहा भाई इसका एंड रिजल्ट आप लोग क्या देख रहे हैं। तो जो तनवीर अहमद साहब जो थे उन्होंने मुझे कहा था कि देखिए, अगर मैं 99.9% श्योर ना होता कि इस जो हम प्रोसेस शुरू कर रहे हैं उसके नतीजे में इमरान खान साहब बाहर निकल आएंगे जेल से, तो मैं आपको कभी अप्रोच ही ना करता। तो हमें अगर कोई भी कहेगा कि 20% भी हमारे किसी एफर्ट से इमरान खान साहब जो हैं जेल से निकल सकते हैं, तो हमसे उनके लिए वी कैन जंप ऑफ अ क्लिफ ऑल्सो फॉर देम। क्योंकि हमारे तो जितनी भी जिद्दोजहद है, एटलीस्ट एज फार आई एम कंसर्न, उसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव एक ही है,
وہ یہ ہے کہ عمران بھائی کو جیل سے رہا کیا جائے، اینڈ تاکہ وہ اپنی جو پالیٹکس ہے اور جو اپنی جو ملک کی جدوجہد ہے وہ آ کے اس کو ایک اوپن ماحول میں بڑھا سکیں۔ لیکن اس میں یہ واحد مسئلہ کوئی عمران خان کی رہائی تو نہیں ہے، بحیثیت مجموعی آ، یہاں پہ جو لوگ ابھی چاہ رہے ہیں کہ جتنا جو کچھ پروسیس ہوا ہے گزشتہ 2.5 برسوں سے، ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد سے، ان تمام جو اقدامات کیے گئے، قانون سازی ہوئی، جو کیسز بنائے گئے، جعلی کیسز، جن کے نتیجے میں ڈاکٹر یاسمین راشد، عمر سرفراز چیمہ اور دوسرے بہت سارے لوگ بشمول عمران خان کے جیلوں میں، اس حوالے سے کیا کوئی وعدہ کیا گیا تھا کہ آپ لوگ جب آئیں گے تو آپ کی ملاقات بھی کروائی جائے گی اور ان کیسوں کو بھی جلد از جلد ختم کرنے کی کوشش کی جائے گی؟ کیونکہ یہ کیسز کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ غلط کیسز بنے اور اب آپ قانونی طریقے سے عدالتوں کے ذریعے ریلیف دلوائیں ان لوگوں کو۔ تو امتیاز بھائی دیکھیں، جو جتنا بھی یہ کچھ ہوا یہ بہت ہی تیز رفتاری کے ساتھ ہوا، آنیسٹلی آئی مین بہت زیادہ ہمیں ڈیبیٹ کرنے کا موقع بھی نہیں ملا تھا اس کو انٹرنلی آپس میں، کیونکہ ہمیں ٹیوزڈے جو تھی پچھلے ہفتے کی ٹیوزڈے رات کو کوئی 9-10 بجے انہوں نے کہا کہ بھئی آپ لوگ بس فوراً پاکستان پہنچیں اور یہ ہم اس بات کو فوراً ٹیک اپ کرنا چاہتے ہیں، آپ لوگ کل آ جائیں۔ ہم سارے پریکٹسنگ فزیشین ہیں، ہم نے کہا کل تو ہمارے لیے آنا امپاسبل ہے۔ تو انہوں نے کہا پھر دا لیٹسٹ آپ جو ہے آپ نے جمعرات کو وہاں سے نکلنا ہوگا امریکہ سے۔ ایون دیٹ واز ویری ڈیفیکلٹ، کیونکہ آپ کو پتا ہے پورے آپ کو اسکیجول ری اسکیجول کرنا ہوتا ہے، پھر یو ہیو ٹو بائی اے ٹکٹ آلسو، وہ ٹکٹ بھی لینا ایک دن کے نوٹس پہ، اٹ واز کوائٹ اے چیلنج فار اس، یو نو بٹ دیٹ اسائڈ وہ خیر ہم نے ٹریول ارینجمنٹس اپنی جو کرنی تھی ہم نے کر لی بھی، سو اٹ ہیپنڈ ویری ویری کوئکلی۔ تو اس میں جو ہماری جتنی بھی ڈسکشن اس میں ہوئی تھی، ہمیں یہ بات ضرور ہماری ڈسکس ہوئی تھی کہ ہم نے کہا تھا بھائی ہم تو اگر جا رہے ہیں تو وی وانٹ ٹو میٹ عمران خان آلسو، کہ ایٹ لیسٹ ان کو بھی تو پتہ چلے کہ یا ہم لوگ آئے ہوئے ہیں یہاں پہ، نمبر ون کہ ان کی کیا کنسینٹ ہے کہ اس کو پروسیس کو آگے کیسے بڑھانا چاہیے، کہ ایٹ لیسٹ اوورسیز کیا سوچ رہے ہیں، وی وانٹ اے میٹنگ۔ تو ہمیں ایک آ گیا تھا کہ آپ آ جائیں، پھر دیکھا جا سکتا ہے کہ کیا کیا جا سکتا ہے وہاں پہ۔ سو تھنگز ہیپن سو کوئکلی کہ ہمیں بہت زیادہ ڈیلیبریشن کا چانس نہیں ملا تھا، لائن بائی لائن ہر ایک چیز کو ڈسکس کرنے کا۔ اوکے، تو اس میں ڈسکس آپ کو ٹائم نہیں ملا، جلدی میں آ گئے، اب اس کے بعد ابھی ہوگا کیا؟ یعنی جو معاملات لے کے آپ لوگ 3 سال سے کیمپین کر رہے تھے، جو جو مطالبات تھے، تو آپ اب بھی اس پہ قائم ہیں؟ اور اس کی تو بنیادی شرط یہی بنتی ہے کہ جو کچھ بے انصافیاں ہوئی ہیں خاص طور پہ 9 مئی 2023 کے بعد سے، ان کو ریورس کیا جائے۔ تو ابھی آپ کی میجر ڈیمانڈز کیا ہیں بیفور آپ کوئی اور اس سے قدم اٹھائیں؟ اسلام آباد سے آپ کی توقعات اب کیا ہیں یا مطالبات کیا ہیں؟ تو دیکھیں، اب سب سے پہلے تو وین آئی سے کہ ڈیلیبریشن جو آپ نے کہا تھا کہ آپ نے ان سے کیا ڈیمانڈ کی آنے سے پہلے، میں اس پہ بات کر رہا ہوں کہ وہ ہم نے وی ڈنٹ ہیو چانس کہ ہم ان کو کوئی ڈیمانڈ رکھتے کہ بھئی آپ ہمارے لیے یہ کریں، ہم نے صرف اتنا ضرور ڈسکس کیا تھا کہ بھئی ہم عمران بھائی سے ملنا چاہتے ہیں، اس کے علاوہ ہم نے ان سے کوئی یہ اور نہیں کہا تھا کہ ہمارے آنے سے پہلے آپ پرزنرس کو ریلیز کریں یا کوئی ایسی اچھا، بات کچھ صرف نہیں۔ آپ نے ملاقات کی خواہش کی تھی؟ عمران بھائی سے، یس یس، اوکے۔ لیکن جو باقی جو ہمارا جو ایجنڈا تھا اس پہ ہم نے کام کیا ہوا تھا باقاعدہ، ہم نے ایک آلموسٹ 14 پوائنٹس کا جو تھا وہ ہم نے ٹرمز آف ریفرنس اپنے لیے انٹرنل ڈاکومنٹ بنایا تھا، جو ہمارے جانے سے پہلے ہم نے جو ہمارے انٹرمیڈیٹری تھے تنویر احمد کو ان کو شیئر بھی کر دیا تھا تاکہ وہ ان کو آگے بڑھا سکیں کہ ان معاملات پہ ہم لوگ بات چیت کریں گے۔ اور جب وہاں گئے ہم لوگ تو ہم نے ورب جو تھی وہ ساری ڈسکشن، کیونکہ ہماری آلموسٹ 14-15 آورس کی ان سے میٹنگ ہوئی تھی ان اے 30 آور ٹرپ جو ہمارا وہاں لگا تھا، تو اس میں ہم نے جتنے بھی وہ 14 یا 15 پوائنٹس تھے ہمارے، وہ سارے ہم نے انہی پہ فوکس کیا تھا اور ہم نے ڈسکس کیا تھا۔ اس میں میجر پوائنٹس کیا تھے جو ڈسکس ہوئے تھے؟ نمبر ون کہ عمران خان اور جتنے بھی پولیٹیکل پریزنرز ہیں ان کو ریلیز کیا جائے۔ نمبر ٹو جو 26 امینڈمنٹ ہے اس کو ریورس کیا جائے۔ نمبر تھری جو 2024 کا الیکشن جو الیکٹورل ریگنگ ہوئی ہے اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے۔ نمبر فور جتنے بھی جرنلسٹ کے خلاف جو کیسز ہیں، بلکہ تو پرسنلی میں نے خود ریکویسٹ بھی کی تھی کہ ڈاکٹر معید پیردادہ، ڈاکٹر شہباز گل اور وجاہت سعید خان اور باقی جتنے بھی ہیں، حیدر مہدی انکلوڈیڈ، سب جو ہیں، میں نے کہا جن کے خلاف بھی آپ نے کیسز کیے، میں نے کہا یہ تو سب بہت محب وطن لوگ ہیں، تو آپ پلیز ان کے جو کیسز آپ نے کیے ان کو، آپ کا یہ بہت ہی بڑا گڈ ول جیسچر ہوگا کہ سارے کیسز آپ ڈراپ کر دیں، اون دیں۔ میں نے کہا یہ تو آپ کے پاور ہیں، یہ تو پاور ہاؤسز ہیں پاکستان کے جو میڈیا کے لوگ ہیں، اور جب بھی پاکستان پہ مشکل وقت آتا ہے یہ ہمیشہ لوگ آپ کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، تو آپ ان کو کیوں ٹارگٹ کر رہے ہیں؟ آپ ان کو فریلی بولنے دیں، ہمیشہ پاکستان کی خدمت میں بولیں گے۔ تو شہباز گل ہو گئے، معید پیرزادہ ہو گئے، وحید سعید خان ہو گئے، حیدر مہدی ہو گئے، ان کا میں نے
میں نے पर्सनली नाम लेके उनसे रिक्वेस्ट की थी कि इनके खिलाफ आप केसेस आप ड्रॉप कर दें, ये बहुत मुहिब वतन लोग हैं। तो बहरहाल उसके अलावा भी जो थी सिविलियन सुप्रीमेसी की बात हुई थी कि भाई पाकिस्तान को अगर हमने आगे लेके चलना है और उसमें इस तरह की इंस्टेबिलिटी दोबारा ना आए कि कंट्रीज ऑन द वर्ज राइट नाउ, तो उसमें सिविलियन सुप्रीमेसी को इंस्टीट्यूशन को एक्सेप्ट करना होगा। तो इसमें काफ़ी इस तरह की जो डिटेल में जो थी वो बातें हुई थी, और हम पूरा प्रिपेयर होके गए थे, और हमने वो सारी बातें, क्योंकि हमने तो वो पॉइंट्स रेज किए जो कि हमने ओवर द लास्ट 3 ईयर जो हमने जिद्दोजहद की है। और हम जितने भी लोग गए थे, वी आर सम ऑफ दोज पीपल जो उसके फोर फ्रंट पे थे। हमारे और भी बहुत सारे दोस्त अहबाब हैं जो कि अपना बहुत मेहनत की उन्होंने की है। लेकिन फिलहाल हम तीन को उन्होंने कहा था कि आप लोग आज, तो हम चले गए। हमारा तो प्लान ये था, वरना मैं अगर मुझे अपॉर्चुनिटी मिलती ज़रा इसको और डिटेल में प्लान करने की, कि मैं इसको बहुत बड़ा एक इसको डाइवर्स बैकग्राउंड के लोगों को इंक्लूड करता। जो जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है मेजर, मैं मेरी ख्वाहिश ये होगी कि दोबारा अगर ऐसा मौका मिलेगा जाने का, तो जितनी भी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है उन सब के रिप्रेजेंटेटिव हों उस डायलॉग में, और वो सारे मिल के जो है अपना केस प्रेजेंट करें। लेकिन बहरहाल क्योंकि ये एक पहला स्टेप था, एटलीस्ट इससे ये प्रूव हो गया कि जो अदर साइड है वो डिस्कशंस के लिए तैयार है। तो आई थिंक इस ट्रिप का जो ऑब्जेक्टिव एक ही था कि चलो कि क्या डिस्कशन की जा सकती है, क्या इस बात को ऐसे बढ़ाया जा सकता है कि इसको डिस्कशन के लिए हल किया जा सके। अगर ऐसी कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है तो जाहिर है वो मुल्क के लिए बहुत ही अच्छी होगी। तो इफ़ यू कैन कॉल इट कि ये एक एक्सप्लोरेटरी मिशन था। तो उससे अंदाज़ा ये हुआ कि दूसरी साइड इंटरेस्टेड है। अब उसके बाद हमारे ऑब्जेक्टिव ये था कि हम उनसे एटलीस्ट फील ले लेंगे कि वो लोग कितने इंटरेस्टेड है, आर दे सीरियस और नॉट। हमें ये लगा कि वो लोग सीरियस हैं, उन्होंने जो भी बातचीत की काफ़ी तहम्मुल से की, हमारी जितनी भी सख्त बातें भी थी जो हमने काफ़ी वहाँ सख्त बातें भी की, उन्हें बहुत तम्मुल से सुनी वो सारी बातें। लेकिन हमारा प्लान यही था कि हम वापस आएंगे, और हमने उनको बताया भी कि देखिए हम इस पोजीशन में नहीं हैं कि ना हम पूरे डायस्पोरा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ना हम इस पोजीशन में हैं कि हम आपके लिए कोई डिलीवर कर सकते हैं वहाँ पे। हमारा सिर्फ एक ही ऑब्जेक्टिव है, वी अंडरस्टैंड कि आप लोग क्या समझ रहे हैं कि आके कैसे चलना है। फिर हम वापस जाएंगे, जो डायस्पोरा की ऑर्गेनाइजेशन है हम उनको इंगेज करेंगे, उन सब के सामने लिखेंगे भाई देखो हम गए थे, ये वहाँ पे सिचुएशन है कि बातचीत का एक विंडो खुल रही है। इफ़ यू आर ऑल इंटरेस्टेड तो उसको हम लोग कुछ टर्म्स पे एग्री कर लेते हैं, हमने तो ये शेयर किए हैं उनसे। आप लोग उनको अगर चेंज करना चाहते हैं, जो भी करना चाहते हैं, लेट्स क्रिएट अनदर डॉक्यूमेंट जिसको सारे डायस्पोरा के लोग मिलके बनाए, और उसको फिर एज अ रेफरेंस गाइड लगे इस बात को, प्रोसेस को आगे बढ़ाया जाए। सो दैट वाज द पर्पस ऑफ द होल मिशन। ओके, लेकिन अभी ये अगला कदम उठाने से पहले अभी आपकी क्या तवक्को होगी, क्योंकि सिर्फ वादों पे तो आप ये पूरा प्रोसेस आगे नहीं चल सकता। उसकी वजह से आपका काफ़ी डैमेज भी हो गया है तमाम ऑर्गेनाइजेशंस का, जो कि जिनकी नुमाइंदगी हुई इस वफ्त के दौरान। तो अभी आप क्या क्या तो करना चाहेंगे, यहाँ से क्या एक्सपेक्ट करेंगे बिफोर यू टेक द नेक्स्ट स्टेप? जी, तो उसमें देखिए इम्तियाज भाई, क्योंकि आपको पता है मैं वन ऑफ दोज पीपल जो इस प्रोसेस में बहुत ही एक्टिवली इन्वॉल्व रहा हूँ शुरू से। इनफैक्ट आई वाज वन ऑफ द फर्स्ट जिसने कि पूरा पहला सेमिनार भी किया था, जो पाकिस्तान में जो मसले खड़े हुए थे ह्यूमन राइट्स के, डेमोक्रेसी के खिलाफ। आई वाज द फर्स्ट वन उस वक्त जो थे, कोई कुछ करने का हिम्मत भी नहीं रख रहा था जब मैं खड़ा हुआ था उस वक्त। तो उस वक्त की जो हमारी जो कोर ऑर्गेनाइजेशन है, जो फॉर एग्जांपल जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है, या जो बाकी जो लोग हमारे साथ गए थे, उसमें कोई इशू नहीं है। ठीक है ना, देखें जितना भी ये जो प्रोसेस जो चल रहा है, आप ये कहते हैं डायस्पोरा, कुछ वो हमारे जो जो लोग रिफ्ट क्रिएट करना चाहते हैं इंटेंशनली, इट अपीयर्स कि देयर सम पीपल हु आर ट्राइंग टू इंटेंशनली ट्राई टू क्रिएट रिफ्ट, वो बिल्कुल ही गलत और झूठ और बयानी से काम ले रहे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है। जो ऑर्गेनाइजेशन है अपने अपने जो काम कर रही है वो उसी तरह कर रही हैं। किसी ऑर्गेनाइजेशन को ना किसी को कहा है कि कोई काम अपना रोकेगा, ना कोई किसी को काम कोई रोक सकता है। फॉर एग्जांपल, सब वही काम हो रहे जो पहले हो रहा था, सारी ऑर्गेनाइजेशन उसी तरह फोकस्ड है, हमारा जो कोर ग्रुप है वो उसी तरह फोकस्ड है, उसमें कोई इशू नहीं है। लेकिन जो लोग सिर्फ बातें करते हैं ना, या ट्विटर पे जाके बैठ के ट्वीट्स करते हैं, और उनका काम ये होता है कि सेंसेशनलिज्म करें, वो तो करते रहेंगे, उनको आप बट वी डोंट पे अटेंशन टू दोज पीपल। उनकी ना कोई वैल्यू है इस प्रोसेस में, ना उनका कोई एक्टिव प्रोसेस में कोई काम रहा है, ना कभी उन्होंने कोई पैसे रेज किए हैं। उन्होंने पैसे जरूर बनाए होंगे इस प्रोसेस से, ना उन्होंने कंट्रीब्यूट कभी नहीं किया किसी कॉज के लिए, और उनकी कोई वैल्यू नहीं है इस मूवमेंट में। तो अगर वो जो भी कहते रहे उससे कुछ फर्क नहीं पड़ना, मूवमेंट तो चलती रहेगी, यहाँ पे हमारा जो काम है वो उसी तरह चलता रहेगा। और ये हमने उनको क्लियरली बता भी दिया था, कि हमने उनको ये कहा था कि देखिए आप हमसे ये एक्सपेक्ट ना करें कि हम किसी भी चीज़ में आपकी वहाँ जाके हेल्प कर सकते हैं। सारी द बॉल इज इन योर कोर्ट। उनको हमने ये क्लियरली बता दिया कि द बॉल इज इन योर कोर्ट। और इस वक्त जो है, अगर आप चाहते हैं कि ओवरसीज डायस्पोरा आप पे जो ट्रस्ट डेफिसिट है, और उनको इस बात का काफ़ी
دیٹ واز دیئر مین کنسرن کہ بہت ٹرسٹ ڈیفیسٹ آیا ہوا ہے اوورسیز ڈائسپورا کے ساتھ. ہم نے کہا اگر آپ نے اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو بلڈ اپ کرنا ہے تو آپ کے پاس کورٹ میں بال ہے. آپ نے جو ہے کانفیڈنس بلڈنگ میجرز شو کرنے ہوں گے. پہلے ہم نے ان کو کہا تھا کہ آپ ایٹ لیسٹ کچھ پرزنرس کو ریلیز کریں. فار ایگزامپل یاسمین راشد کو ریلیز کریں, عمر سرفراز چیمہ کو ریلیز کریں, اعجاز چودھری کو ریسیو کریں. جو وہ لوگ بیچارے بزرگ ہیں, ان پتہ نہیں کیوں وہ جیل میں ابھی تک بیٹھے ہوئے, کسی کو سمجھ ہی نہیں آ رہی. اور باقی جو 63 جو پرزنر ہیں جو ملٹری کسٹڈی میں ہیں, ان کو ریلیز کریں. ہم نے کہا کہ اگر آپ یہ صرف یہ اقدام اٹھا لیں گے, اور میں نے ان کو یہ بھی کہا کہ ڈاکٹر شہباز گل, محیط پیرزادہ, وجاد سعید خان, حیدر مہدی, ان کے خلاف جو کیسز ہیں اب وہ کیسز ڈراپ کر دیں. ان کو آپ اون کریں کہ یہ ہمارے بھائی ہیں, پیٹریوٹک ہیں, ٹھیک ہے ہمارے ڈفرینس آف اوپینین بٹ دے آر اور اون. میں نے کہا آپ ان کو اونرشپ لیں ان لوگوں کی. اس سے یہ ہوا کہ آپ نے اگر یہ اقدام کر دیا وچ از یو آر ویری کیپیبل آف ڈوئنگ, تو اس سے پورا ٹیمپریچر خود ہی ڈاؤن ہو جائے گا, اور لوگ کہیں گے کہ یار یہ تو واقعی یہاں پہ بات کی جا سکتی ہے, اس مسئلے کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے. جو آپ نے باتیں کی ہیں, دیکھیں احتیاط بھائی, ہم سب اس ٹراما سے گزرے ہیں کہ پاکستان میں بہت زیادتی ہوئی ہے. سب سے پہلے تو میں ہی کھڑا ہوا تھا نا, جو وائرل ہو گیا تھا کہ ایک میرے دوست کی بیٹی کے ساتھ جو زیادتی ہوئی تھی, اور وہ بات میں نے ان سے ٹیک اپ بھی کی. جن حضرات سے ہماری ملاقات ہوئی, ظاہر ہے وہ کرتا دھرتا ہیں سارے اداروں کے, ان سے میں نے ڈائریکٹلی پوچھا. میں نے کہا دیکھیں میری ایکٹیویزم شروع ہوئی تھی اس لڑکی کے لیے شروع ہوئی تھی, اور میرا جو میں نے جب پہلے جب اسٹیج پہ کھڑا ہوا کیا تھا, میں نے کہا تھا یہ لڑکی پاکستان تحریک انصاف کو بلانگ نہیں کرتی, یہ لڑکی لاہور کو بلانگ نہیں کرتی, یہ لڑکی سارے پاکستان کو بلانگ کرتی ہے, اور اس کا ہم لوگ انصاف لے کے رہیں گے. تو وہاں سے میں شروع ہوا تھا. تو اب انہوں نے اس کو تحمل سے سنا. انہوں نے ہمیں یہ کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ یہ بات کی گارنٹی لے لیں کہ یہ ہماری طرف سے بالکل نہیں ہوا تھا. یہ میں آپ کو کسی بھی پروف کے ساتھ یا کسی بھی اسٹیٹ دینے کو تیار ہوں کہ ہم نے بالکل ہی ہم نے اقدام نہیں کیا تھا. ہم نے اس کو انویسٹیگیٹ کیا, جو آپ کا جو وائرل ہوا تھا ہم سب اسے اویئر ہیں. لیکن یہ ڈیفینیٹلی اگر ہوا بھی ہے, ہمیں نہیں پتا کہ ہوا ہے کہ نہیں ہوا. اگر ہوا ہے تو یا پنجاب پولیس نے کیا یا پنجاب کے کسی ادارے نے کیا, ہم نے یہ نہیں کیا. ہم ایسی حرکت کو سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہم اپنی کسی بیٹی کو ایسے ہاتھ ہلائیں گے. تو کہتے ہیں کہ ابھی کافی کام ایسے ہو رہے ہیں, یہ ان کے الفاظ سے, کیسی کام ایسے ہو رہے ہیں اس ملک میں جو کہ نہیں ہونے چاہیے. وی ایگری ود دیٹ. لیکن ہر وہ کام جو نہیں ہونا چاہیے وہ ہم نہیں کر رہے. اس ملک میں اور بھی سیکورٹی ادارے ہیں جو کہ سویلین گورنمنٹس کے انڈر بھی ہیں, ان کو بھی انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے کہ آخر شاید ہمیں ملائن کرنے کے لیے کوئی ایسی بات کر رہا ہو. تو آئی تھنک اس میں آئی مین دس از واٹ ہیپن وتھ ایٹ لیسٹ. چلیں چلیں، جی یہ تو دیکھیں، اس ملک میں اب کون سے ادارے کو بالادستی حاصل ہے وہ سب کو پتہ ہے. جی. یہ بتائیں کہ what will be the one step جو کہ آپ کی ایک ابھی پری کنڈیشن ہوگی، پیش کی شرط ہوگی ان مذاکرات کو آگے بڑھانے کے لیے، اگلے مرحلے کے لیے. دیکھیں ایز سیٹ کہ جو ہماری جو بات چیت ہوئی ان سے بہت کارڈیل ماحول میں ہوئی تھی. اگر کچھ تھوڑی سی اگریسونیس ہوئی تھی تو وہ میرے خیال میں ہماری طرف سے ہوئی تھی, ٹھیک ہے نا, کیونکہ ہم لوگ ظاہر ہے کافی 3 سال سے ہمیں رگڑا لگایا جا رہا ہے. وی آر کائنڈ آف ان اے ویری ویری ڈیفیکلٹ سچویشن اس موومنٹ میں. تو وی آر ویری فرسٹریٹڈ آلسو. تو ہم وہاں گئے تو ہم نے تھوڑی سی فرسٹریشن ہم نے ایکسپریس کی ان کو, بٹ ٹو دیئر کریڈٹ انہوں نے ہماری ہر جو تھوڑا سا ہم نے اگر آواز ریز کی ایسی باتیں بھی کی تو انہوں نے بہت تحمل سے ہماری باتیں سنی. اس کا جواب انہوں نے جو دینا تھا, وی مے ناٹ ایگری ود دیئر آنسر بٹ ایٹ لیسٹ انہوں نے اس ٹون میں ہمیں جواب نہیں دی, ٹھیک ہے نا, جو ہماری ٹون تھی جو کہ ذرا اگریسو ٹون ہوتی تھی. تو اس کے بعد جو موسٹ امپورٹنٹ اسٹیپ ان کو لینا پڑے گا کہ دیکھیں انہوں نے ہمیں یہ کہا ہے کہ آپ ایک قدم ہماری طرف بڑھائیں, ہم آپ کی طرف 10 قدم بڑھائیں گے. دوز آر دی ایگزیکٹ ورڈس کہ ایک قدم آپ بڑھاؤ, ہم 10 قدم بڑھانے کو تیار ہیں آپ کی طرف. تو ہم نے ان سے یہی کہا تھا کہ ہمیں تو بھائی عمران بھائی اور سارے پرزنر کو ریلیز کرنا, دیٹس رائٹ ناؤ ہمارے امیجیٹ آبجیکٹیو یہی ہے. تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ دیکھیں اگر آپ لوگ تھوڑا سا ٹیمپریچر وغیرہ جو ہے کول آف کر سکتے ہیں, اور ان کو جو زیادہ افسوس تھا وہ ان باتوں کا تھا, وہ کہتے ہیں ہم آپ کو یہ نہیں روکتے کہ عمران خان کو آپ سپورٹ کرنا چھوڑ دیں, ہم کبھی بھی نہیں کہیں گے, وہ آپ کا لیڈر ہے, آپ کو سپورٹ کرتے رہیں. آپ نے اگر کوئی ایکٹیویزم کرنی ہے جو واشنگٹن میں آپ کرتے ہیں وہ بھی کرتے رہیں, ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے اس سے. اگر آپ نے کہتے ہیں صرف ہمیں جو افسوس ہوتا ہے ان چیزوں کا ہوتا ہے جب کوئی ہمارے جنرل کے یا کسی کے فیملی ممبرس پہ اٹیک کرتا ہے, جیسے بھی جنرل عاصم منیر کی بیٹیوں پہ کسی نے اٹیک کیا تھا, کہتا ہے اس کی کیا ضرورت ہے, اس سے آپ کیا پروف اچیو کرنا چاہ رہے ہیں, ایکسیپٹ کہ آپ بالکل ذاتی دشمنیوں پہ اتر رہے ہیں. تو کہتے ہیں وہ ہم اس سے ایگری نہیں کرتے, اس طرح کی ایکٹیویزم نہ کیا کریں کہ آپ لوگوں پہ ذاتیات پہ حملے کریں, آپ ہماری پالیسیز کو اٹیک کریں, دیٹس ایکسیپٹیبل ٹو اس. چلیں، آپ نے تو پھر یہ بھی بتایا ہوگا کہ دوسروں کی بیٹیوں کے ساتھ بھی، بہنوں کے ساتھ بہت کچھ ہوا ہے اس طرح. تو اس میں یہ کوئی جی ایک طرفہ تو تھا نہیں. اب دعا یہ جی کرنی چاہیے کہ پاکستان میں دونوں اطراف سے اس طرح کی جو باتیں ہوئی ہیں اس کا سلسلہ رک جائے، پاکستان کے جو 25 کروڑ عوام ہیں ان کی خاطر. اور آپ کو جو فیڈ بیک ملا ہے، یقیناً آپ اگلا قدم جو ہے آپ جب اٹھائیں گے تو اس سے پہلے
उम्मीद ये करनी चाहिए कि कोई ऐसी शर्त भी आएगी सामने जिसके बायस एतमाद बहाल हो सके आप लोगों का, पाकिस्तान का, और जिस तरह आपके मिशन पे जिस तरह के इल्ज़ामात लगाए गए उनकी भी वजाहत हो सके। तो इम्तियाज भाई देखें, अब जो देखें, दुनिया में आपको पता है दो तरह के लोग होते हैं। एक लोग जो एक्चुअली काम करते हैं, एक लोग होते हैं जो सिर्फ बैठ के जो है सिर्फ इल्जामात लगाने में, या उनका यही शोबा होता है, कुछ काम वो कभी भी नहीं करेंगे। अब वही मैं आपसे कह रहा हूँ, देखिए डायस्पोरा तो बहुत डाइवर्स है ना, पर काम करने वाले लोग तो बहुत कम है। बाकी तो लोग सिर्फ ट्विटर पे बैठ के या सोशल मीडिया पे देख के अपनी ओपिनियन ही एक्सप्रेस करते हैं, वरना वो काम नहीं करते। वो तो इवन ईमेल भी नहीं लिखते। जब उनको कहो कि यार ईमेल भेज दो कांग्रेसमैन को, इवन वो उसको भी करने को तैयार नहीं होते। हमारे पास तो रिकॉर्ड मौजूद है, हमें पता है कि एग्जैक्टली कितने लोग ईमेल भेजते हैं ना, तो वो तो उसमें कोई झूठ हमसे नहीं बोल सकता। तो उसमें देखें अभी जो सबसे जो ज़रूरी एग्ज़ाम होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि उन्होंने हमें कहा है कि 4 to 6 वीक का टाइम दिया था। तो ये भी नहीं है कि 6 महीने की बात की थी। उन्होंने कहा था कि देखें, आप लोग अपनी तरफ से ये जो हम लोग कह रहे हैं कि भाई थोड़ा सा पॉजिटिव मैसेजिंग शुरू करें वहाँ पे। हम सिर्फ ये डिमांड कर रहे हैं कि डिमांड तो नहीं थी, उनकी रिक्वेस्ट आप कह सकते हैं कि आप लोग जो है वहाँ पे थोड़ी पॉजिटिव मैसेजिंग शुरू करें। हम जो है 4 to 6 वीक में आपको रिजल्ट दे देंगे। तो हमने कहा कि भाई हमारा तो रिजल्ट अल्टीमेटली इमरान खान की रिलीज है। कहते हैं एनीथिंग इज ऑन द टेबल। हमें किसी चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं है। कहते हैं हम ये इस मसले को ख़त्म करना चाहते हैं। वी बिलीव कि मुल्क के इस वक्त काफ़ी मसाइल हैं, और हम चाहते हैं कि मुल्क में क्राइसिस की जो सिचुएशन बनी हुई है उसको ख़त्म किया जाए, और हम सारे मिल के इस मुल्क को आगे बढ़ाने के फेवर में हैं। तो ये उनका मैसेज था। और उसमें जो आपने बात की कि जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुई है, तो जैसे मैंने अब कि हमने उनको पूरा 14 पॉइंट्स का एजेंडा था, जिसमें दायरे मैंने उस लड़की की भी बात की, तो वो तो बात हो गई। उसके अलावा भी हमने यही कहा था कि देखें, अब एवरी टाइम अब किसी जर्नलिस्ट को या किसी की फैमिली को उठाते हैं, उसी से आपको उसका नेगेटिव ब्लो बैक आ रहा है। तो आई एम नॉट, और ये भी उनको मैंने कहा कि हमें उसका बहुत ज़्यादा अफसोस है कि DGI SPR जो है हमें, हम जैसे लोगों को कभी डिजिटल दहशतगर्द कहते हैं, कभी इंतशारा टोला कहते हैं। मैंने कहा आप उनको एटलीस्ट ये तालीम कर दें अपने DGI SPR साहब को कि ही इज़ नॉट गेनिंग एनी फ्रेंड्स। हमें वो इंतशार टोला क्या है कि हम उनके मद्दाह नहीं बन जाएंगे। तो उसको बेहतर तरीका ये है कि वो ये कह सकते हैं कि यार ये अब सब हमारे भाई हैं, हमारी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि जो भी गलतियां हुई हैं उनको करेक्ट करें, और ताकि सारे मिल के साथ चले। मैंने कहा पॉजिटिव मैसेजिंग आपकी तरफ से भी आनी चाहिए, हम भी कोशिश कर लेंगे, ठीक है। तो हमारा जो मकसद जो था बेसिकली वो यही था, टू ब्रेक दी आइस, नंबर वन। नंबर टू, टू सी कि वाकई कोई वहाँ पे कोई विलिंगनेस है to hold a serious dialogue. I believe there is a willingness to hold a serious dialogue. नंबर थ्री, अब जो नेक्स्ट स्टेप जो होना चाहिए वो, जो अगर जो लोग जो सीरियस होंगे इस काम में इन्वॉल्व होंगे, उन सबको थोड़ा सा सोच जाना चाहिए कि यार ठीक है, अगर ये वाकई सीरियसनेस यहाँ पे है, तो वाई डोंट वी ऑल जॉइन हैंड टुगेदर। जो हमारे जितने भी यहाँ पे डायस्पोरा ऑर्गेनाइजेशन है, हमारे जितने भी जर्नलिस्ट यहाँ भाई बैठे हुए हैं, जो भी है सब, उन सबको अपने सर जोड़ना चाहिए कि यार अगर ये वाकई यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी है, तो उसको लेट्स एक्सप्लोर इट। हम एक एजेंडा के तहत उनको कह सकते हैं कि पहले आप इन लोगों को रिलीज करें, फिर हम आपको बिलीव करेंगे कि आप सीरियस हैं, उसके बाद हम आपके साथ दूसरा स्टेप लेंगे। फिर आप दूसरे स्टेप में आप इन लोगों को रिलीज करें या आप ये इकदाम करें, फिर हम आपके साथ तीसरा स्टेप लेंगे। तो आई थिंक देयर कैन बी अ प्रोसेस। देखिए इम्तियाज भाई, मैं उन लोगों में हूँ जो बिलीव करता हूँ कि दुनिया का हर क्राइसिस हमेशा निगोशिएशन से ख़त्म होता है। और जो भी बाकी मसले मसाइल हुए हैं, जो वायलेशंस हुई हैं, लोगों के साथ ज्यादती हुई हैं, देखें हम हर मसले का हल नहीं ढूंढ सकते अपनी एक्टिविज्म से। हम ये इम्पॉसिबल है कि अगर कोई भी इस उसमें ज़हनी कैफियत उसकी है कि वो ट्विटर पे बैठ के पाकिस्तान का हर मसला हल कर लेगा, हर इंसान जिसके साथ ज्यादती हुई है उसको इंसाफ दिला देगा, सो ऑब्वियसली दे आर लिविंग इन अ फूल्स पैराडाइज। हम सिर्फ उस काम पे फोकस करना चाहिए जो हम कर सकते हैं। हमारा काम जो फोकस है वो है इमरान खान और प्रिजनर्स को बाहर निकालना। इमरान भाई जब आ जाएंगे, अपनी जो उनका जो क्राउन है उसको वो बैठ जाएंगे, देन ही कैन डिसाइड कि उन्होंने आगे पॉलिसी कैसे बनानी है, और जो ज्यादतियाँ हुई हैं और जो मुल्क के मसले हैं उनको उन्होंने कैसे हल करना है। ये उनका काम है, ये हमारा काम नहीं है। हमारा काम है इमरान भाई को एम्पावर करना है, तो ही इज बैक ऑन द वेयर ही बिलोंग्स, अमंग दिस पीपल, लीडिंग देम, एंड इंशाल्लाह ही विल बी देयर सून। चलिए जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया। ये हम एक पॉजिटिव नोट पे इसको, कन्वर्सेशन को ये ख़त्म करते हैं, और उम्मीद ये करते हैं कि जो लोग भी इस तमाम प्रोसेस में इन्वॉल्व हैं वो सारे इखलास के साथ पाकिस्तान के अवाम के खातिर, मफाद के खातिर इसको आगे बढ़ाएंगे मुस्बत अंदाज में। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। एक बात चाहते हुए मैं कर दूंगा इम्तियाज भाई, जी। ये बात मैंने उनको बार बार कही थी, नॉट वंस बट मे बी 10-20 टाइम। हर जहाँ पे भी हमारे कोई एंगेजमेंट होती थी डिस्कशन में, जहाँ पे फंस जाते मैं उनको एक ही बात करता था। और वो बात मैं करता, मैं कहा देखें, वी अंडरस्टैंड कि आपके बड़े कंसर्न हैं कि पाकिस्तान के भी बड़े क्राइसिस है, प्रॉब्लम है, एंड वी शेयर द सेम कंसर्न विद यू। लेकिन
پاکستان کا جو بھی کرائسس ہے اس وقت اور جو بھی پرابلم ہے، اس کا ایک ہی حل ہے، اور اس حل کا نام ہے عمران خان۔ تو ہم نے کہا آپ اس وقت چاہے جو بھی کر لیں، آپ جس طرح کی بھی اسٹریٹجیز بنا لیں، مائنس عمران خان پاکستان کے کسی مسئلے کا کوئی حل نہیں ہے۔ اور یہ ہماری فرم اوپینین ہے، ہماری پرسنلی بھی ہے، اور جو اوورسیز ڈائسپورا اس کی بھی یہی اوپینین ہے کہ پاکستان کے ہر مسئلے کا حل ہے، اور اس حل کا نام ہے عمران خان۔ تو آپ کو عمران بھائی کے ساتھ انگیج ہونا ہوگا، آپ کو عمران بھائی کے ساتھ ملک کو لے کے آگے چلنا ہوگا، جو آپ اس کا کوئی فیصلہ عمران خان کے بغیر پاکستان کا فیصلہ کوئی نہیں کر سکتا۔ جناب بہت بہت شکریہ، آپ نے آخر میں یہ اچھا پیغام دے دیا کہ پاکستان کے تمام مسائل کا، بہت سارے مسائل کا حل یا ان کی طرف پیش رفت جو ہے وہ عمران خان کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ I said it آئی at least 20 times. I said that at جی least 20 times. جی۔ چلیں جی۔ چلیں جی، بہت بہت شکریہ۔